शहबाज शरीफ साहब की तजवीज़ को कैसे देखते हैं कि कौमी हुकूमत होनी चाहिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसका हिस्सा नहीं है? ये कैसी कौमी हुकूमत है? कौमी हुकूमत तो ये जिसमें सब बड़ी पार्टियां शामिल। कौमी हुकूमत का तस्वर कहाँ से आया था? जब हिटलर के साथ वो इटली ने तो उसको समझाने बुझाने की, ठंडा करने की कोशिश की। चर्चिल का ख्याल ये था कि डट के लड़ना चाहिए, तो फिर चर्चिल को वज़ारत उज़्मन दी गई, तो उस वक्त एक कौमी हुकूमत तश्कील दी गई जिसमें सब लोग शामिल थे। और चर्चिल ने कमाल कर दिखा है, यानी जिन लोगों का निक्सन सबसे ज़्यादा मद्दा है, लीडरशिप पे सबसे अच्छी किताब उसकी समझी जाती है, वन ऑफ द बेस्ट बुक्स कहना चाहिए। तो वो कौमी हुकूमत बनाई गई ताकि सब लोग शामिल हों एक जंग लड़ने के लिए, क्योंकि सारा यूरोप तबाही के दाने पे खड़ा था। हिटलर पूरे यूरोप को फतह करना चाहता था, जिस तरह नेपोलियन ने किया था, बड़े हिस्से को कर लिया था। तो जाहिर है कि इस सूरत हाल में, बीच में मैं आपका सवाल ही भूल गया, बात है दूसरी तरफ। क्या सवाल किया? शहबाज शरीफ साहब की कौमी हुकूमत कैसे हो गई भाई? उसी तरह की ये मखलूत हुकूमत होगी। इमरान खान साहब भी मखलूत हुकूमत है, वो भी मखलूत हुकूमत है। वो कहते हैं 5 साल में ये कर दिखाएंगे। कर क्या दिखाएंगे? आप तो अशराफिया के फ़ायदे के लिए करेंगे, किसी को बैंक देंगे, किसी को जनाब कुछ देंगे, किसी को जनाब मराद देंगे किसी इंडस्ट्री को, और जो अपने मुखालिफिन है उनसे बदला लेंगे और पावर एंजॉय करेंगे और रुपया कमाएंगे और फ्लैट खरीदेंगे और बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स बनाएंगे। तो आप करेंगे। आम आदमी के लिए क्या कर सकते हैं जी? हालात ही साजगार नहीं। चलिए फर्ज कीजिए कुछ कर लिया, तो क्या कोई इनकलाब आप ला सकते हैं? इनकलाब लाने के लिए सेल्फलेस होना पड़ता है। ओहदा अपना मनसब संभाला और फरमाया मेरी बैत से तुम आज़ाद हो, उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने। इसके बाद अपनी सारी जागीरों के कागज़ मंगवा के काट दिए कैंची से, फिर बाकी बनो उमैया को काट दिए। यहाँ से वो दौर शुरू हुआ जिसको कहा जाता तारीख़ का सुनहरी दौर खुलफाए राशिदीन के बाद। पूरी तारीख़ इंसानी में खुलफाए राशिदीन के सिवा किसी दौर से उसको मुआदल नहीं। सेक्रीफाइस करना पड़ता है इन लीडरों में। कोई कायदा ने अपनी सारी दौलत किसको दी? कौम को दी। जी जी। अपनी सारी ज़िंदगी किसको? अपनी ज़िंदगी का एक एक सांस कौम को दे, एक एक सांस। ठीक है, कौम के गम में घुलते रहे। और कभी किसी टीबी के मरीज़ ने भी 11 साल 12 साल जंग लड़ी है और दिन रात आराम तर्क कर दिया। हालत ये थी, बेगम राना लियाकत अली खान ने लिखा है कि मैंने देखा आंधी आई, मैं गई कमरे में, बूट उतार, इतनी देर तक काम करते रहे कि बूट उतारने की सकत नहीं रही, बूटों समेत सो गए। खाने पे फातिमा जना 3 दफ़ा कहती हैं हम उन्हें बुलाते थे, खाना लग गया, मैं आ रहा हूँ। वो जनाब वो अपना खाना ठंडा हो रहा है, मैं आ रहा हूँ। वो भी 10-15 मिनट काम करते थे। कौमें ऐसे नहीं बनती हैं। कौमें अब्राहम लिंकन बनाते हैं, कायद आज़म बनाते हैं, बिस्मार्क बनाता है, मुराद बनाता है, सुल्तान मोहम्मद फातेह बनाता है। कौमें ऐसे माद फतूहात कोई चीज़ नहीं है। आम आदमी की हालत संवारना, सेक्रीफाइस करना। सही है, ठीक है। परवेज़ इलाही साहब ने ये इस बात का भी ऐलान किया है कि आसिफ अली जरदारी साहब के पास 172 से कहीं ज़्यादा नंबर मौजूद है। तो फिर शहबाज शरीफ और मौलाना की मुलाकात किस मकसद के लिए, जब नंबर पूरे हैं इन लोगों के पास? नहीं, हम किसी दावे पे एतबार नहीं करते। हम तो देखेंगे ना, हम नून ले इनके किसी दावे पे एतबार करते हैं पोजीशन के, ना हुकूमत के। देखेंगे सारे लोग तो मुतज़ब्ज़ब हैं और कोई फैसला ही नहीं कर पा रहे। इसलिए ये मंजूर भट्टू की कहानी तो वो सुना चुके थे, मैंने आपको दोबारा क्यों सुनाई? जी जी जी। और सब इशारे के मुंतज़र, सबके सब बिल्कुल। यानी अपोजिशन तो डेफिनेटली इशारे की। देखें ना, उनको लेवल प्लेइंग फील्ड तो दे दिया गया, अब करना है जो खुद करना है। अब ये उन्होंने, परवेज़ इलाही ने कहा कि उसके सहारे पर रहे इस्टेब्लिशमेंट को, तो सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए सभी उसके सहारे पे कि कहीं से कोई सिग्नल मिल जाए। सही है, काश कोई इशारा मिल जाए। ओहो, क्या एक और बात बताएं, नून लीग ने वाकई कतई ताल्लुक कर लिया काफिले के साथ? इसमें क्या शुबा है? ये नहीं, उनके सोर्सेज यही कह रहे हैं। बात तो सच है, मगर बात है रुसवाई की। आसान नहीं होता ये। है जी, तेरे वादे पे जिए हम तो ये जान झूठ जाना कि खुशी से मर न जाते अगर एतबार होता। सियासत ये वो जो वादे हैं, सियासत के वादे, तो वो कहते हैं कि महबूब की कह मुकरनी। फ़ारसी शायरी में भी इसमें बहुत अशार हैं और उर्दू में भी हैं। तो इसके वादे का क्या भरोसा है जी?
یہ دیکھیے یہ مفادات کے بندے ہیں، اپنی غرض کے بندے ہیں، اور یہ کوئی اہل علم ہوتے ہیں، یہ کوئی ان میں کوئی سقراط ہوتا ہے، کوئی دیو جانس کلبی ہوتا ہے، کوئی ابراہم لنکن وہ تو ایکسیپشن ہے، ہاں جی، ٹھیک، ان میں کوئی صلاح الدین ایوبی ہوتا ہے، ایک ایکسیپشن ہے، کہیں کوئی ٹیپو ہوتا ہے کوئی جو اپنی جان ہتھیلی پہ لے کے نکلتا ہے کہ ہندوستان غلام نہ ہو۔ صحیح ہے، بتائیے کیا اس پورے ٹیپو جب حلف اٹھا رہا تھا اور تلاوت ہو رہی تھی تو اس کا چہرہ آنسوں سے تر ہو گیا تھا، کیا ذمہ داری مجھ پر آ پڑی، وہ اور لوگ تھے، یہ اور لوگ ہیں۔ بے شک ہارون صاحب، قائد اعظم نے خود کو کس طرح گھلا دیا۔ میں کہتا ہوں قائد اعظم وہ آدمی ہے جن کی بائیوگرافی لکھی ہی نہیں جا سکتی، وہ قلم ہی کسی کو عطا نہیں ہوا۔ اس دکھ اور درد کو کون بیان کر سکتا ہے جو انہوں نے اس قوم کے لیے سہا ہے؟ کوئی کر سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں ہارون صاحب، کوئی بھی یہ نہیں کیا کر سکتا، ہے؟ یہ بات تاجر ہے، تاجر، یہ کاروبار ہے۔ صحافی حلقے کیا کہہ رہے ہیں؟ صحافی حلقے مختلف باتیں کہہ رہے ہیں۔ جن صاحب نے پرویز خٹک کا انٹرویو کیا کہ انہوں نے کہا کہ یہ جو چند ارکان پہ وہ حمایت سے وزارت اعلی چدوں کو رپورٹر کہتا میں اپنے وعدے پہ قائم ہوں، لیکن یہ اس طرح کی باتیں مجلسوں میں ہوتی ہیں۔ ایک اور صحافی نے بھی تو بات کیا، کچھ لوگ دبک گئے ہیں، وہ دبک گئے ہیں جن لوگوں نے بغاوت کی تھی، اور یہ بات کرین جی زیادہ سینئر صحافی ہیں، زیادہ میچور ہیں، ان کی اطلاع عام طور پہ زیادہ درست ہوتی ہے، ہمیشہ تو نہیں لیکن عام طور پہ درست ہوتی ہے، غلطی بھی لگ سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ دبک گئے ہیں جو لوگ جو تھے نون لیگ کے، لیکن اگر کہیں سے کوئی سرپرستی میسر آ جائے، سایہ فراہم ہو جائے تو ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، وہ زمانے گئے، سلطان سلیم تھا 12 برس کا، اور بادشاہ بن گیا، اور اکبر بھی 12 برس کا تھا، اور بابر بھی 12 برس کا تھا، لیکن وفا کرنے والے لوگ تھے نا۔ صحیح، یہاں تو یہ ہے کہ بھائی جدھر سے وہ سعید نوانی کو ٹیلی فون کیا جو ان کے سب سے قریبی دوست سے منظور بٹو نے، سعید نوانی ایک ایم پی ہوتے تھے جو سب سے قریب تھے منظور بٹو کے۔ اچھا، وہ اندر گئے، جو آپ کو بتایا نا، باہر نکلے سعید نوانی بھی نہیں تھا، کہاں ہوگا؟ اسلام آباد میں، پہلے تو فون ہی نہیں اٹھایا، پھر کہا جب سارے لوگ آپ کا ساتھ چھوڑ گئے تو میں کیا کروں۔ اسلام آباد سے یاد آیا، بڑی اہم ملاقات 23 یہ 20 سے 23 تک ہے کانفرنس؟ جی، 19 سے آن ورڈ چلے گی ہارون صاحب، 19 سے 23 تک جی، تو اس کے بعد ہوگا فیصلہ۔ اس وقت تک سب تذبذب میں ہیں، اور وہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان میں سے کچھ لوگ آ رہے ہیں جو کوشش کریں گے کہ عدم استحکام نہ۔ چینی بہت پریشان ہوں گے آبویسلی کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ پہلے بھی انہوں نے جب شروع کرنا تھا تو عمران خان صاحب کا دھرنا تھا، اور عمران خان صاحب نے وقفہ کرنے سے بھی انکار کر دیا، چینی صدر آ رہے تھے، بڑا اہم تھا۔ اب پھر دوبارہ اب یہ جو ہیں انہوں نے بھی کوئی پرواہ نہیں کی، اس کو 2 ہفتے لیٹ کر سکتے تھے، 2 ہفتے پہلے کر سکتے تھے، کچھ کر سکتے تھے، مطلب ملک کے مفادات تو کسی کے لیے کوئی چیز نہیں ہے۔ آپ یہ کہنا چاہ رہے کوئی بڑا عمران خان صاحب کتنی دفعہ لفظ میں استعمال کرتے ہیں، اور یہ مولانا فضل الرحمان کیا کہتے ہیں، ہمیں یہ نہ سمجھو ہم نے کچی گولیاں نہیں کھلی، میں، ہماری پارٹی، ہم لوگ، عوام کہاں ہیں؟ کہیں نہیں ہے، اور بلکتے ہوئے لوگ کہاں ہیں؟ وہ لوگ کہاں ہیں جو 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے؟ وہ لوگ کہاں ہیں جو اپنے بچوں کی فیسیں نہیں دے سکتے؟ وہ لوگ کہاں ہیں جن کے گھر نہیں ہیں؟ اور وہ لوگ کہاں ہیں جو ہر روز جو ہے ڈپریشن میں زندگی، نفسیاتی مریض لوگ بنتے جا رہے ہیں؟ میں ملازموں کو دیکھتا ہوں نا گھر میں، میں تو دخل دیتا نہیں گھر کے معاملے میں، کسی کو بھی نہیں دینا چاہیے کیونکہ گھر والوں کا معاملہ ہوتا ہے۔ یقین کریں وہ بچوں کے چہرے دیکھ کے کئی دفعہ اتنی کوفت ہوتی ہے، اس لیے ان کا کوئی مستقبل ہی نہیں ہے۔ جو اب 2 کروڑ 2.5 کروڑ بچے سکولوں سے باہر ہیں، تعلیمی ادارے برباد ہو گئے، ہسپتال برباد ہو گئے، کوئی بات کرتا ہے ان کی؟ صرف میں عمران خان تو یہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے چلیے ہیلتھ کارڈ دیے یا کرونا سے لڑا، ابھی کرونا پہ بات کرتے ہیں، صحیح، ٹھیک ہے، لیکن یہ کیسی ہے پوزیشن ہے جو بات ہی نہیں کرتی غریب آدمی کی، اس کی کیا ہوگا، اس کی نوکریوں کا، بے روزگاری کا، مہنگائی، کوئی منصوبہ، کوئی سادہ سا خاکہ ہی پیش کر دیں۔